बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ साथियों, आइए गैब की बातों पर ईमान से मुतालिक हदीस का मुताला करें इंशाअल्लाह। दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। हदीस नंबर 82। ये एक तवील हदीस है जिसमें अल्लाह ताला के 99 नाम मज़कूर हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, एक कम 100। जिसने इनको खूब अच्छी तरह याद किया वो जन्नत में दाखिल होगा। वो अल्लाह है जिसके सिवा कोई मालिक व माबूद नहीं। उसके 99 सिफाती नाम ये हैं: अर्रहमान, बेहद रहम करने वाला; अर्रहीम, नहायत मेहरबान; अल मलिक, हकीकी बादशाह; अल कुद्दूस, हर ऐब से पाक; अस्सलाम, हर आफत से सलामत रखने वाला; अल मोमिन, अमन व ईमान अता फरमाने वाला; अल मुहैमिन, पूरी निगहबानी फरमाने वाला; अल अज़ीज़, सब पर गालिब; अल जब्बार, खराबी का दुरुस्त करने वाला; अल मुतकब्बिर, बहुत बड़ाई और अज़मत वाला; अल खालिक, पैदा करने वाला; अल बारी, ठीक ठीक बनाने वाला; अल मुसव्विर, सूरत बनाने वाला; अल गफ़्फ़ार, गुनाहों का बहुत ज़्यादा बख्शने वाला; अल क़हार, सबको अपने काबू में रखने वाला; अल वहाब, सब कुछ अता करने वाला; अर रज़्ज़ाक़, बहुत बड़ा रोज़ी देने वाला; अल फ़त्ताह, सब के लिए रहमत के दरवाज़े खोलने वाला; अल अलीम, सब कुछ जानने वाला; अल क़ाबिज़, तंगी करने वाला; अल बासित, फराखी करने वाला; अल खाफ़िज़, पस्त करने वाला; अल राफ़िअ, बुलंद करने वाला; अल मुइज़्ज़, इज़्ज़त देने वाला; अल मुज़िल्ल, ज़िल्लत देने वाला; अस्समी, सब कुछ सुनने वाला; अल बसीर, सब कुछ देखने वाला; अल हकम, अटल फैसले वाला; अल अदल, सरापा अदल व इंसाफ; अल लतीफ़, भेदों का जानने वाला; अल खबीर, हर बात से बाखबर; अल हलीम, नहायत बुर्दबार; अल अज़ीम, बड़ी अज़मत वाला; अल गफ़ूर, बहुत बख्शने वाला; अश-शकूर, कदरदान, थोड़े पर बहुत देने वाला; अल अली, बुलंद मर्तबे वाला; अल कबीर, बहुत बड़ा; अल हफ़ीज़, हिफाजत करने वाला; अल मुक़ीत, सबको ज़िंदगी का सामान अता करने वाला; अल हसीब, सबके लिए काफ़ी हो जाने वाला; अल जलील, बड़ी बुज़ुर्गी वाला; अल करीम, बे मांगे अता फरमाने वाला; अल रक़ीब, निगरां; अल मुजीब, कबूल करने वाला; अल वासे, वसाअत रखने वाला; अल हकीम, बड़ी हिकमतों वाला; अल वदूद, अपने बंदों को चाहने वाला; अल मजीद, इज़्ज़त व शराफत वाला; अल बाइस, ज़िंदा करके कब्रों से उठाने वाला; अश-शहीद, ऐसा हाजिर जो सब कुछ देखता है और जानता है; अल हक़, अपनी सारी सिफ़ात के साथ मौजूद; अल वकील, काम बनाने वाला; अल कवी, बड़ी ताकत व क़ुव्वत वाला; अल मतीन,
بہت مضبوط، الولی سرپرست مددگار، الحمید تعریف کا مستحق، المحصی سب مخلوقات کے بارے میں پوری معلومات رکھنے والا، المبدی پہلی بار پیدا کرنے والا، المعید دوبارہ پیدا کرنے والا، المحیی زندگی بخشنے والا، الممیت موت دینے والا، الحی ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا، القیوم سب کو قائم رکھنے اور سنبھالنے والا، الواجد سب کچھ اپنے پاس رکھنے والا، یعنی ہر چیز اس کے خزانے میں ہے، الماجد بڑائی والا، الواحد ایک، الاحد اکیلا، الصمد سب سے بے نیاز اور سب اس کے محتاج، القادر بہت زیادہ قدرت والا، المقتدر سب پر کامل اقتدار رکھنے والا، المقدم آگے کر دینے والا، المؤخر پیچھے کر دینے والا، الاول سب سے پہلے، الآخر سب کے بعد، یعنی جب کوئی نہ تھا، کچھ نہ تھا، جب بھی وہ موجود تھا، اور جب کوئی نہ رہے گا، کچھ نہ رہے گا، وہ اس وقت اور اس کے بعد بھی موجود رہے گا، الظاہر بالکل ظاہر، یعنی دلائل کے اعتبار سے اس کا وجود بالکل ظاہر ہے، الباطن نگاہوں سے اوجھل، الوالی ہر چیز کا ذمہ دار، المتعالی مخلوق کی صفات سے برتر، البر بڑا محسن، التواب توبہ کی توفیق دینے والا اور توبہ قبول کرنے والا، المنتقم مجرمین سے بدلہ لینے والا، العفو بہت معافی دینے والا، الرؤوف بہت شفقت رکھنے والا، مالک الملک سارے جہاں کا مالک، ذوالجلال والاکرام عظمت و جلال اور انعام و اکرام والا، المقسط حقدار کا حق ادا کرنے والا، الجامع ساری مخلوق کو قیامت کے دن یکجا کرنے والا، الغنی خود بے نیاز جس کو کسی سے کوئی حاجت نہیں، المغنی اپنی عطا کے ذریعے بندوں کو بے نیاز کر دینے والا، المانع روک دینے والا، الضار اپنی حکمت اور مشیت کے تحت ضرر پہنچانے والا، النافع نفع پہنچانے والا، النور سراپا نور اور نور بخشنے والا، الہادی سیدھا راستہ دکھانے اور اس پر چلانے والا، البدیع بلا نمونہ بنانے والا، الباقی ہمیشہ رہنے والا جس کو کبھی فنا نہیں، الوارث سب کے فنا ہو جانے کے بعد باقی رہنے والا، الرشید صاحب رشد حکمت جس کا ہر فعل اور فیصلہ درست ہے، الصبور بہت برداشت کرنے والا کہ بندوں کی بڑی سے بڑی نافرمانیاں دیکھتا ہے اور فوراً عذاب بھیج کر ان کو تہس نہس نہیں کر دیتا۔ ترمذی کی حدیث تھی یہ۔ فائدہ: اللہ تعالیٰ کے بہت سے نام ہیں جو قرآن کریم یا دیگر روایات میں مذکور ہیں، جن میں سے 99 اس حدیث میں ہیں۔ بظاہر حق اللہ تعالیٰ اپنے تمام ناموں کی عظمت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے اور ان کی برکات سے ہم سبوں کو مستفیض فرمائے۔ یا اللہ ہم سبوں کی ہر پریشانیوں کو دور فرمائے، عافیت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔